सामेईन, इस सफ़े हस्ती पर बेशुमार ऐसी शख्सियात पैदा हुई कि जिन्होंने अपने अफकार व नज़रियात से दुनिया को चार चांद लगाए। जबीने तारीख को वो रौनक और ताबानी बख्शी के जिसकी झलक और रमक तादमे जीस्त बाकी रहेगी। इन्हीं नायाब शख्सियात में एक नाम प्लेटो अफलातून का भी आता है। इसका असल नाम एरिस्टोकलस था। वो यूनान के मशहूर शहर एथेंस का रहने वाला था। वो अल्लाह ताला पर ईमान रखता था लेकिन नबियों और रसूलों को नहीं मानता था। वो कुछ देवताओं को भी मानता था। कहा जाता है कि अफलातून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में ही गुजरा है। चूंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम सिर्फ कौम बनी इसराइल पर मबूस किए गए थे, इसलिए गैर बनी इसराइलियों का उन पर ईमान लाना कोई जरूरी नहीं था। दोनों एक दूसरे के बारे में जानते तो थे लेकिन इनकी आपस में कभी मुलाकात ना हुई थी। एक रोज इन दोनों का कहीं आमना सामना हुआ तो अफलातून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरा मुबारक को देखकर समझ गया कि ये कोई बहुत ही खास इंसान है और कोई बहुत ही बड़ा हकीम और दाना है। ताहम उसे ये इल्म न था कि ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खुद हैं। बहरहाल जब दोनों एक दूसरे से मुतारिफ हुए तो अफलातून ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मैं बरसों से एक सवाल के जवाब में हूँ जिसका जवाब बड़े बड़े दानिश्वर, ज़हीनो फतीन और अकीलो फहीम लोग भी ना दे सके, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि शायद आप उसका जवाब दे सकें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अफलातून से पूछा, क्या सवाल है? तो अफलातून बोला, अगर आसमान को हम एक कमान समझ लें जिससे तीर चलाए जाते हैं और तीरों को आफतें, परेशानियां, आजमाइशें और मुसीबतें समझ लें, जबकि अल्लाह ताला को तीर अंदाज तसव्वुर करें, तो फिर नक्शा कुछ यूं बनता है कि अल्लाह ताला आसमान से मुसीबतों के तीर जमीन वालों पर बरसा रहा है, तो फिर ये बताएं कि ऐसे में बचाव की क्या सूरत है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बोले, इसका जवाब बहुत आसान है। अफलातून ने हैरानी से पूछा, वो क्या? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बोले, जब तीर चलाने वाला तीर चलाए तो उसके सामने खड़े होने के बजाय उसके पहलू में आकर खड़े हो जाओ, वो तीर तुम पर नहीं चलेंगे। आप अलैहिस्सलाम का जवाब सुनकर अफलातून बड़ा हैरान और बेहद खुश हुआ। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछने लगा, अल्लाह का पहलू यानी अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का क्या तरीका है? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अल्लाह का जिक्र और उसकी याद। सामेईन, आप देख रहे हैं दस्तक टीवी की सीरीज जानिए कौन में अफलातून। लेकिन पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, दस्तक टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोस मिलती रहें। सामेईन, अफलातून तारीख इंसानी में एक बहुत बड़ा नाम गुजरा है। उसे फलसफे का बादशाह भी कहा जाता है। वो बहुत बड़ा फलसफी, आला रियाजीदान, माहिर इल्म फलकियात और बेहद इल्म रखने वाला इंसान था। वो बाबाए फलसफा सुकरात का शागिर्द था और अरस्तु का उस्ताद था। उसने बहुत आला तालीम भी हासिल की। वो अगरचे एक अमीर घराने का चश्मो चिराग था लेकिन जिस्म और रूह पर तहकीक के बाद उसने बाकी मादा जिंदगी एक जंगल में एक झोंपड़ी बनाकर उसमें गुजार दी। सामेईन, अफलातून किसी से मिलता नहीं था। इससे मिलना हो तो पहले इससे इजाजत ली जाती थी। जबकि इसके करीबी शागिर्दों ने इसकी वजह पूछी तो अफलातून ने बताया कि सोबत का तो सारी जिंदगी असर रहता है, बल्कि हर मिलने लाने वाले के असरात भी आपकी शख्सियत पर पड़ते हैं, इसलिए मैं हर एक से मिलकर अपनी शख्सियत को खराब नहीं करना चाहता। अफलातून ने एथेंस सिटी में द एकेडमी के नाम से एक तालीमी दरसगाह खोली जिसे यूरोप की पहली यूनिवर्सिटी भी कहा जाता है। ये अकेडमी 9 सदियों तक कायम और दायम रही। आज भी तालीमी दरसगाहों के साथ लफ्ज अकेडमी इसी मुनासिब से लगता है। यहाँ रियाजी और फलसफा की तालीम दी जाती थी। अफलातून के अफकार और नजरियात लोगों में बेहद मकबूल हुए, हत्ता के ईसाइत के अंदर बहुत से ऐसे अकायद भी शामिल हो गए जिनकी असल बुनियाद दर हकीकत अफलातून के अफकार और नजरियात ही थे। अफलातून ने जिस्म और रूह से मुतालिक जो नजरिया पेश किया, इसके सबब इसे बे इंतहा शोहरत मिली। उसका कहना था कि मौत सिर्फ जिस्म पर आती है, रूह को मौत नहीं आती, बल्कि जिस्म के मरने के वक्त रूह किसी और जहां में चली जाती है जहां उसे इनाम या सजा मिलती है उन कामों की वजह से जो दुनिया में करती रही। सामेईन, अफलातून ने बेशुमार कुतब तहरीर की लेकिन इनमें बदन और रूह, मकालमतुल जमहूरिया, सियासतदान और कवानीन ज्यादा मशहूर हुई।
سامعین ایک مرتبہ اس زمانے کے بادشاہ کو جب پتہ چلا کہ افلاطون بہت بڑا صاحب علم، بے حد دانا فلسفی اور سب سے بڑا حکیم ہے، تو بادشاہ نے اس سے ملنے کی خواہش ظاہر کی۔ جب افلاطون کو بتایا گیا کہ بادشاہ سلامت آپ سے ملنے کا شوق رکھتے ہیں، تو اس نے جواباً کہا کہ میں تو ایک فقیر سا انسان ہوں جو ہر وقت اپنے پڑھنے پڑھانے میں لگا رہتا ہے، بادشاہ صاحب مجھ سے مل کر کیا کریں گے۔ بہرحال اس نے ملاقات کا وقت دیا، اور جب بادشاہ کی افلاطون سے ملاقات ہوئی تو بادشاہ نے اس سے چند بڑے مشکل سوالات کیے، جن کا افلاطون نے بالکل صحیح جواب دیا، تو بادشاہ بہت حیران ہوا۔ بادشاہ نے افلاطون کو بہت سا انعام دینا چاہا، لیکن افلاطون نے یہ کہہ کر وہ انعام نہ لیا کہ مجھے دنیا اور دولت کا کوئی شوق نہیں، میں یہ لے کر کیا کروں گا، میں تنہا انسان ہوں، نہ میری بیوی، نہ بچے، نہ کچھ خرچہ وغیرہ۔ پھر بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت، آپ کو اپنی دھن دولت پر بڑا فخر ہے، آپ ایسا کریں کہ 3 دن بعد میرے پاس تشریف لائیں، میں آپ کی دعوت کرتا ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ کو بڑی حیرت ہوئی کہ اس کے پاس اپنے رہنے کے لیے پوری جگہ نہیں، غریب اتنا ہے کہ اپنا کھانا پورا نہیں کر سکتا اور بادشاہ کی دعوت کرنا چاہتا ہے۔ بادشاہ نے کہا، افلاطون، بات یہ ہے کہ میں دعوت قبول تو کر لوں، لیکن میں ہوں بادشاہ، میرے ساتھ دعوت کھانے کے لیے بھی کم از کم 10,000 کا لاؤ لشکر ہوگا، میں اکیلا تو نہیں آ سکتا۔ یہ سن کر افلاطون نے کہا، بادشاہ سلامت، میں آپ کو آپ کے 10,000 لشکر سمیت دعوت دیتا ہوں۔ خیر نہ چاہتے ہوئے بھی بادشاہ نے افلاطون کی دعوت قبول کر لی۔ جب 3 دن بعد بادشاہ اپنے 10,000 کے لاؤ لشکر سمیت دعوت کھانے آیا، تو یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ جس جنگل میں افلاطون کی جھونپڑی تھی وہاں ایک وسیع و عریض میدان ہے، اس کے اندر ایک بہت ہی بڑا خوبصورت محل بنا ہوا ہے جس میں بے شمار خیمے لگے ہوئے ہیں، ہر ایک کے لیے سونے کی جگہ کا الگ خیمہ لگا ہوا تھا۔ پھر جب بادشاہ اور اس کے وزیروں نے کھانے دیکھے تو حیران رہ گئے، اتنے اعلیٰ کھانے اور ایسی ایسی ڈشیں کہ جو بادشاہ کے محل میں بھی نہ پکی تھیں۔ یہ سب دیکھ کر بادشاہ کا تو دماغ ہی معاف ہو رہا تھا۔ بادشاہ کے وزیروں اور مشیروں نے افلاطون سے کہا کہ ہم موسیقی سننا چاہتے ہیں، اور اگر شراب بھی مل جائے تو بڑی مہربانی ہوگی۔ یہ سن کر افلاطون نے کہا، کیوں نہیں۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد دائیں سائیڈ خیموں کے ساتھ، جہاں بڑے بڑے ہال نما آراستہ کمرے سجے ہوئے تھے، وہاں سے گانے بجانے کی آوازیں آنا شروع ہوئیں، تو یہ سب ادھر جا کر محفل موسیقی اور شراب نوشی میں مشغول ہو گئے۔ بادشاہ بھی اسی محفل میں جا بیٹھا۔ ساری رات رقص و سرود کی محفل جاری رہی، پھر سب جا کر اپنے اپنے خیموں میں سو گئے۔ لیکن جب صبح اٹھے تو نہ کوئی محل تھا اور نہ ہی خیمے، بلکہ وہ سب جنگل میں لیٹے ہوئے تھے اور ان کے پاجامے بھی گندے ہو چکے تھے۔ بادشاہ نے افلاطون کو بلایا اور پوچھا، یہ سب کیا ہے؟ تو افلاطون نے کہا، بادشاہ سلامت، آپ کا اقبال بلند ہو، لیکن دولت کی تو یہی حقیقت ہے، جو کی روٹی کھائیں یا شاہی مرغ کھائیں، انجام تو اس کا یہی ہے۔ اسی لیے میں دولت کے پیچھے نہیں دوڑتا، جتنا ضرورت ہوتا ہے اتنا کما کے کھا لیتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ افلاطون کی اس نصیحت کا اس بادشاہ پر ساری زندگی اثر رہا۔ سامعین، آپ حیران ہو رہے ہوں گے کہ کیا واقعی افلاطون نے یہ سب اصل میں کر دکھایا؟ اس کا جواب ہے نہیں۔ دراصل علم کی ایک شاخ ہے جسے قوت تخیل یا قوت تخیلہ کہتے ہیں۔ جس کے پاس یہ علم ہو، وہ اپنا خیال دوسروں پر ایسا مسلط کرتا ہے کہ اس کو وہ سب حقیقت نظر آتا ہے، لیکن ہوتی وہ خیالی دنیا ہی ہے۔ افلاطون نے بھی اپنے علم کے ذریعے یہ سب کر دکھایا۔ سامعین، افلاطون کو فلسفہ، موسیقی، ریاضی، شاعری، خطابت اور جسمانی تربیت سے بھی بڑی دلچسپی تھی۔ اس نے اپنے ملک کی خاطر 3 جنگیں بھی لڑی تھیں، اور ان جنگوں میں اپنی بہادری کا لوہا بھی منوایا تھا۔ 347 قبل مسیح میں افلاطون ایک شادی کی تقریب کے دوران انتقال کر گیا۔ سامعین، ہمارا یہ پروگرام اب اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم اپنے اگلے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت چاہیں گے۔ اللہ نگہبان۔